नाले इवें टुरे वेंदे नाले दिल सुचेदा वेंदे अपने आप को दिल चाहता वेंदे वो भोला पुत्रा वो मैं सारी दीवार गर्मी च रोंदा हम मजदूरी करेंदा हम और मेरा पुत्र मैं तेको पालिया तेको ठांदी आई तू नबी से को वंज के शिकायत कर रहे आ बैठे वे अच्छा ज़ौक़ होवे जरा मैं पढ़ छोड़ा यो गाल आओ अल्लाहु अकबर ईमान वालों बाबा उन दिल विच अपने ख्याल करेंदा वेंदा सोचेंदा वेंदा नाले आदे दिल विच वो भोला पुत्रा तू मेरा नबी सीधी बारगाह च वंज के गिला कीते नबी सही को शिकायत कीती आई और तू छोटा जी आवे बचपन दे आलम दे अंदर आवे अब मैं ते को परेदा हम तेरे कीते मैं डाढ़े दुख डिठे वो भोला मैं ता कदा तेरे नाल मुतालबा ना कीता ढेर गाली सोचे दे नबी सही दे दरबार च आ गए सलाम अर्ज कीते पीछा बावन लगे मेरे नबी से फरमाया ताल जरा साडे करीब आ ओ बुजुर्ग नबी सही दे करीब आए हाथ बांध के करे दे या रसूल अल्लाह हुक्म फरमाया आवे गुलाम हाज़िर मेरे पाक नबी से फरमाए एक क्या लग गई आदे लज पाला शाला जवानियां मारे मेरा पुत्र मेरा खून है मेरी औलाद है मेरे पाक नबी से फरमाए एता आधा बैठे के मेरा बाबा मेरे खीसे चो पैसे कड्डे मैंने तू इजाजत नहीं कीती बाबा सुरा क्या हाल है बाबा नजर झिकी कीती ते हंजू वहावन खड़ गए मेरे पाक नबी से फरमाए अच्छा बाबा बाकी गाली बाद च करे सु जिहड़ा रस्ते दे विच हाल हवीला जरा अपने आप नाल वडे दया वे ओ हाल ता सुनावे हुण ईमान वाले ओ तवज्जो फरमावनी है बाबा चौक चमदा पिया गली चमदा पिया नबी सही मस्जिद पाक विच बैठे नबी सही फरमाए जिहड़ा दिल विच सुचेंदा आंदा आवे ओ गाल सुनावे पता चलिया गुलामां दे दिल विच जेड़ी गाल होवे नबी सही को सारे हालां दा पता है नबी सही को हर गुलाम दे हाल दा पता है बाबा हुण नबी सही दी बारगाह विच रोदा खड़ा है नाले आदे सोना मैं बे औलादम मेरे कोल औलाद कहदा लज पाला औलाद दी खातिर मैं नफल पढ़दा हम तहज्जुद को उठी के रो रो के दुआवा मंगा सोना सारी हयाती मैं दुआवा मंगिया अल्लाह मुद्दत तो बाद में को पुत्र अता कीता सोना मैं सारा दीवार मक्के दे तवज्जो है भाई सजना दी सारी दीवार में मक्के दे पहाड़ा विच मजदूरी करा लेकिन माहिया जिन्हें घर आवा अपने पुत्र को घर विच टुरदा देखा मेरा थकेड़ा लह पवेया मैं पुत्र को सीने लावा इको मोढिया ते चावा लज पाला गुरबत आई घर दे विच मैं भुखा समदा हम अपने पुत्र को आला खाना खवावा सोना मैं टाकिया लेदा हम अपने पुत्र को सोने कपड़े पवावा खुद मैं गर्मी दी अंदर पेरू नंगा पहाड़ा विच मजदूरी कर रहा अपने पुत्र को आला किस्म दे शूज घेल के देवा लजपाला मेरा पुत्र आहिस्ता आहिस्ता जवान हो गया मेरे को फिक्र लायक थई मैं बरादरी ते रिश्तेदारां ते मोहल्ले दे दरवाजे ते गया अपने पुत्र दी शादी कीते मैं कर्जे मंगे मैं लोकां दे अगू हाथ फैलायो मैं डाडी मजदूरी ते मेहनत करके पैसा इकट्ठा कीता अपने पुत्र दी शादी कीती मैं खुद सोना झोपड़ी दे विच रहना अपने पुत्र को घर भी दे छोड़े आए मकान भी दे छोड़े आए शाला मेरा पुत्र सुखी रहे मेरी खैर है लजपाला 30 साल मजदूरी करके पुत्र नु जवान कीता है आज मेरा इतना भी हक कोई नहीं मैं अपने पुत्र देखी से जो 2 दिरहम भी काट सका मेरे पाक नबी सही बुढ़े बाबे दी गाल सुनते बैठे लेकिन नबी सही नीरी वहे दे बैठे इमाम लंबिया दे गुलामों नबी दे सहाबाई रोंदे बैठे जना बाबे सारा हाल हवीला सुनाए मेरे पाक नबी सही वो जवान दा गिरबान पकड़ के बाबे दे अगू फरमाए अनता ली अबी का व मालिका नबी सी फरमाए जवाना तू भी तेरे अब्बे दाए तेरा माल भी तेरे अब्बे दाए खबरदार ए मालिक ए घर दा भी मालिक है माल दा भी मालिक है जे को चाहे देवे जे को ना चाहे ना देवे आजकल सोशल मीडिया ते देखो अजीब मौलवी आ गए कोई आधे जनाब घर वाली इस्लाम दे रूल दे मुताबिक बाबे दी खिदमत करे ता उदी मर्जी तेरी अम्मा को रोटी पूछे ता उदी मर्जी ना पूछे ता उदी मर्जी तेरे भिरा को आवन देवे ता उदी
دی مرضی نہ آون دے وے تاؤں دی مرضی میں کہا وہ ظالمہ سوچے تہا ساری حیاتی بابے نے مزدوری کر کر کے پتر نو پڑھایا ہے پتر نو پالے آئے آج نہوں گھر وچ بابے رو پیر نہ رکھن دے وے ایک کیڑا اسلام ہے حق بندہ گھر والی کو آکھے بھلا تھی بھی خبردار گال سن جے میرا اماں تے بابا راضی ہوئی میری خیر میں ڈاڈا راضی ہاں جتنا کو جی گھر وچ میرے ہے سارا کو پہلے میرے بابے دا حق ہی تو میرے ابے دی خدمت کرے دی رہی میں تیرے ابے دی خدمت توجہ سجنا دی اللہ اماں تے بابے دی خدمت دی توفیق نصیب فرماوے یہ کائنات عالم دے اندر سب تو جڑا عظیم تحفہ نبی سے دیتا ہے نا سانو ایک رب دا قرآن ہے میرے پاک نبی دا خاندان ہے بابا سی فرمائے دے پیان نبی سے خاندان دی عزت کیتی کرو مولا کائنات علی المرتضی شیر خدا دے متعلق نبی سے فرمایا نبی سے فرمائے کہ لوگو میرا علی اوے جندہ چہرہ دیکھنا عبادت ہے توجہ ہے علی ہوئے جندہ چہرہ دیکھنے عبادت ہے ایک غلام عرض کی یا رسول اللہ بندہ یوں سمیں زمانے پیدا تھی کہ علی کو نہ دیکھ سکے وہ بندہ تا عبادت تو رہ گیا نبی سے فرمایا کہ اگر چہرہ نہیں دیکھ سکیا بلا علی دا ذکر کرے میرے علی دا ذکر کرنا عبادت ہے غلام عرض کی یا رسول اللہ بندہ یوں سمیں ماحول چوے لوگ علی دا ذکر نہ کرن دے وہ بلا کیا کر رہے میرے پاک نبی سے فرمایا مونجھا نہ تھیوے دل وچ علی دا پیار رکھے علی دا چہرہ دیکھن عبادت چہرہ نہیں ڈٹھا علی دا گال کرے علی دا ذکر کرنا عبادت ذکر ہی نہیں کر سکتا دل وچ علی دا پیار رکھے علی نال محبت کرنا خدا دی عبادت اللہ وعدہ اولا شریک مولا حاضری قبول فرماوے واخر دعوانا